अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़ो-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो बहुत गौर से देखिएगा, बहुत ही खतरनाक होने वाला है क्योंकि बहुत सारे वीडियो एविडेंसेस जो हैं वो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। जनरल बाजवा ने फाइनली अपने लब खोल दिए हैं और न्याजी के बारे में उन्होंने जो जो सहूलतकारियां की हैं उसके बारे में भी वो बोल पड़े हैं। बुशा बीबी के बारे में भी उन्होंने बात की है और साथ ही साथ अमेरिका जो है वो फट पड़ा है न्याजी साहब के ऊपर। अमेरिका ने क्या क्या बयान दिए हैं वो भी आपको सुनवाऊंगी और आज न्याजी साहब के जिगरी यार ने उनके बारे में जिस जिस तरह के कन्फेशंस कर लिए हैं, जिस जिस तरह की चीजें कर ली हैं, जिस जिस तरह की बातें बता दी हैं, उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं बचती। तो चलिए जनाब, बिना टाइम वेस्ट किए जो है वो शुरू करते हैं। लेकिन आज का वीडियो सबसे पहले मैं शुरू करूंगी यहां से कि आपको याद होगा कि न्याजी साहब ने कश्मीर बेच दिया था और जिस वक्त उन्होंने कश्मीर बेचा था, कश्मीर का सौदा करके आए थे, तो उस वक्त न्याजी साहब ने कहा था कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे मैं वर्ल्ड कप जीत कर आया हूं। उस वक्त लोगों को शायद समझ नहीं आई थी कि इनके कहने का मकसद क्या है। दरअसल उनको जो टास्क दिए थे तागूती ताकतों ने, असल में उन्होंने उनका टारगेट पूरा कर दिया था। मैं आपके वो पाकिस्तानी कौम की कहते हैं कि जो याददाश्त है वो थोड़ी कमजोर है, इसलिए आपकी याददाश्त के तौर पर आपको वो वीडियो सबूत दिखाना चाहती हूँ जिसमें न्याजी साहब ने ये सब कुछ फरमाया था। क्या कुछ कहा था खुद ही सुन लीजिए। आज मुझे ऐसा लगा कि मैं किसी बाहर दौरे से नहीं आ रहा, वर्ल्ड कप जीत के आ रहा हूं। जी तो जनाब, आप लोगों ने सुन लिया और इसके बाद अब हम शुरू करते हैं अमेरिका से। अमेरिका ने 3 साल कंसेक्टिवली ये बात की है कि न्याजी से बड़ा झूठा कोई नहीं है। सबसे पहले मैं आपको वीडियो एविडेंस के तौर पर दिखाना चाहती हूँ कि उन्होंने 2018 के अगस्त में यह बयान दिया था कि न्याजी साहब झूठ बोलते हैं और उनसे बड़ा झूठा कोई भी नहीं है। उसके बाद उन्होंने मार्च 2022 में यह बयान दिया था कि जनाब न्याजी साहब से बड़ा झूठा कोई भी नहीं है। और उसके बाद जून 2023 में उन्होंने कहा था कि न्याजी साहब झूठ बोलते हैं और उनकी हुकूमत झूठ बोल रही है। और ये जो कंसेक्टिवली इन्होंने मार्च 2022 और जून 2023 में कहा था, ये दरअसल इन्होंने साइफर के मामले पे कहा था कि इनकी हुकूमत बहुत झूठ बोलती है। उस वक्त शायद हमें भी लगता था कि ये झूठ वो नहीं बोल रहे, न्याजी साहब गलत नहीं कह रहे होंगे, वाकई कोई ना कोई मामला होगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि साइफर उठाकर लहरा रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है। तो बहरहाल वो चीजें जो है वो आपके सामने वक्त के साथ साथ आ गई हैं। आप ये वीडियो सबूत देखिए। The U.S. government continues to stand by the readout that there's no connection to the readout. We stand by our readout. The Prime Minister of Pakistan accused the U.S. of working with the opposition to remove him from power. You just said that today. What's the White House reaction to this? There is absolutely no truth to that allegation. तो चलिए जनाब, अब हम शुरू करते हैं न्याजी साहब के जिगरी दोस्त के खतरनाक इंकशाफात से। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले साल न्याजी साहब के कुछ गंदे किस्म के, नाजेबा किस्म के ऑडियो सामने आए थे और आपने देखा होगा कुछ तस्वीर भी आई थी जो हमने आपको दिखाई थी, जो कुछ खवातीन के साथ थी। फिर उसके बाद आपने देखा कि तमाम सहाफियों ने आपको ये रिपोर्ट करना शुरू कर दिया कि न्याजी साहब जो हैं उनके जो वीडियोज हैं वो इस कदर गलीज हैं कि अगर कोई देख लेगा तो शायद उसके पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी कि वो किस शख्स को वजीर आजम बना बैठे थे वो लोग जिन्होंने उनको सपोर्ट किया था। फिर आपने देखा कि ऑडियोज तो उनकी मार्केट में आ गई थी लेकिन वीडियोज उनके रुक गई थी। आपको ये भी याद होगा कि फवाद चौधरी ने उस वक्त जो है वो अपने बयानात जारी किए थे और फयाजुल हसन चौहान ने भी किए थे, न्याजी साहब ने भी किए थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि आप देखेंगे कि मेरे वीडियोज आएंगे। यानी इसका मतलब है कि वो भी इस चीज को जानते थे कि वो वीडियोज आने वाले हैं। लेकिन अब उन गंदे ऑडियोज और वीडियोज के बारे में जो है वो मोहसिन बेग, जो कि न्याजी साहब के दोस्त बेस्ट फ्रेंड रह चुके हैं और न्याजी साहब अपने ही दौरे हुकूमत में उनको गिरफ्तार कराने के लिए प्रॉपर छापे उनके घर पे पड़वा चुके हैं और किस तरह से उनके साथ खराब हुई, ये तमाम इंकशाफात किए हैं। लेकिन मैंने उनके लंबे इंटरव्यू में से चंद एक पॉइंट्स निकाले हैं जो आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। तो वो इन गंदे ऑडियोज और वीडियोज के बारे में क्या फरमा रहे हैं और किस तरह से वो बता रहे हैं कि न्याजी साहब की आदत है कि वो खुद ऑडियोज और वीडियोज जो हैं वो लोगों के लीक करवाते हैं, रिकॉर्ड करवाते हैं। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। हम लोग तो प्राइम मिनिस्टर नहीं है या MNA नहीं है, तो इस तरह की हरकतें मैं ये समझता हूँ कि अगर आप करेंगे तो फिर आपको भुगतना भी पड़ेगा। बिल्कुल सही। ये खान साहब यही कर रहे थे ना, लोगों के टेप करवा रहे थे, अपनी ऑडियो और वीडियो आनी शुरू हो गई और वो एम्बेरस भी नहीं होता क्योंकि अभी वीडियो नहीं आई, सिर्फ ऑडियोज आई। आ जाएगी। वीडियोज हैं नहीं है, ज्यादा खतरनाक। जी हाँ, ये कैसे हो सकता है? ये खुद रिकॉर्डिंग को डिफेंड करते रहे भाई साहब इमरान। नहीं, वो तो टेलीविजन पे भी कहा है उन्होंने, हमारे सामने भी। और अब चीखे मारते हैं।
جی تو جناب معاملہ صرف یہیں تک نہیں ہے بلکہ محسن بیگ نے اور بھی بہت خطرناک انکشافات کیے ہیں، جس میں ایک انکشاف انہوں نے یہ کیا ہے کہ جمائمہ کو جب لانچ کیا گیا تھا، جب ان کی ایک پراپر طریقے سے نیازی صاحب کے ساتھ شادی کروائی گئی تھی، نیازی صاحب کو ٹاسک دیے گئے تھے، اس زمانے میں حکیم سعید نے بتا دیا تھا کہ کیا ہونے والا ہے، ڈاکٹر اسرار احمد نے بتا دیا تھا کہ کیا ہونے والا ہے، تو جمائمہ اس زمانے میں اپنے تھیسس کس سے لکھواتی تھیں؟ سلمان رشدی سے لکھواتی تھیں۔ کیا آپ کو اس بات کا پتا تھا؟ اور جناب علی وہ جو سلمان رشدی سے لکھواتی تھیں تو ساتھ ساتھ وہ پاکستان بھی آتی تھیں، اور نیازی صاحب کا، سلمان رشدی کا اور جمائمہ کا ایک ٹرائنگل تھا۔ کیا کہہ رہے ہیں محسن بیگ؟ آپ خود ہی سن لیجیے۔ اس لنچ پہ انہوں نے بیٹھے بیٹھے تو انہوں نے کہا جی وہ مجھے کہا کہ آپ کو کتنے پیسے انہوں نے دیے، میں کہا یہ تو پروفیشن ہے، ٹھیک ہے، تو ہماری کچھ چپکلی سی ہو گئی۔ ٹھیک ہے، مجھے یاد ہے سلیم بخاری صاحب بھی تھے، ہم لنچ چھوڑ کے آ گئے، ٹھیک، تو یہ انہوں نے ٹارگٹ کچھ لوگ پی ایم ایل کے اور خاص کر طارق عزیز صاحب کو ٹارگٹ شروع کر دیا ٹھیک، کہ گاڈ فادر ہے چودھریوں کا۔ ٹھیک، تو پھر میں نے ایک ان کی مسز اس وقت تھی جمائمہ، جی، انہوں نے سلمان رشدی سے اپنے تھیسس لکھوائے اور ایک انٹرویو خلیج ٹائم کو دیا، ٹھیک، تو میں نے وہ ریپروڈیوس کیا یہاں پہ، جس پہ مولوی اور سارے پاکستان میں، وہ پھر جمائمہ بھاگ گئیں اور آج تک واپس نہیں آئیں، ٹھیک، تو انہوں نے مجھے سو کر دیا، لیکن وہ تو فیکچل خلیج ٹائم کا ہم نے کریڈٹ بھی دیا۔ ٹھیک، تو کیونکہ یہ لنک ان کا سلمان رشدی ٹائپ لوگوں سے، جتنی یہ جو جوڈیزم اور ہمارے، کیونکہ اسلام میں قریبی تعلق تو ہے لیکن یہ ہمیں ایکسیپٹ نہیں کرتے ایز اے مسلم، ٹھیک، تو وہ کافی کھپڑی انٹرنیشنلی، لیکن جتنے عرب کنٹریز تھے انہوں نے عمران خان کی انٹری بین کر دی اس انٹرویو کی وجہ سے۔ اچھا جناب، آپ نے یہ تو سن لیا، سلمان رشدی والی کہانی بھی آپ نے سن لی، گندے آڈیوز اور ویڈیوز والی کہانی بھی آپ نے سن لی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ کس طرح سے محسن بیگ جو ہیں وہ اس بات کا انکشاف کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی والے نیازی صاحب کے ان رازوں کو فاش کرنے کی وجہ سے ان کو روزانہ 10-10 ہزار کی تعداد میں گالیاں دیتے ہیں، جبکہ 2010 میں تمام الیکٹیبلز جو تھے ان کو لانے والے پی ٹی آئی میں کون تھے؟ محسن بیگ تھے۔ کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجئے۔ آج کل اگر آپ ٹویٹر دیکھیں نا تو یہ دن میں مجھے کوئی 10,000 گالی دیتے ہیں، میرے والدین نہیں ہیں، اللہ کو پیار ہو چکے ہیں، یہ میری ماں کو، مجھے، میری بہنوں کو گالی تو میں اس کو بھی ٹکا کے اس سے ڈبل دلوا سکتا ہوں، لیکن ایک کمزرف آدمی سے پھر آپ اس لیول پہ مقابلہ نہیں کرتے، مائیں بہنیں سب کی ایک جیسی ہوتی ہیں۔ اچھا جی، آپ نے یہ سن لیا، بات صرف یہیں تک نہیں رکتی بلکہ نیازی صاحب اور منشیات کا اگر ذکر ہو تو وہ ایک ساتھ ذکر نہ ہو، ہاؤز اٹ پاسبل؟ تو محسن بیگ جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے 25 لاکھ ماہانہ تاوان وصول کیا کرتے تھے نیازی صاحب، کس کی مد میں؟ منشیات کی مد میں۔ کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجئے۔ میں نے اس کی پارٹی میں زیادہ نہیں، ایٹ لیسٹ 20% لوگ میں لایا، ٹھیک، الیکٹیبلز، بڑا ہی سیلفش آدمی ہے۔ اگر آپ اس کی، اس وقت میں شاید غلطی کر گیا، ورنہ اس جیسے شخص سے تو بندہ ہاتھ نہ ملائے، ٹھیک ہے، اور یہ کہتا ہے آنےسٹ، ہمیں پتہ ہے اس کی آنےسٹی کیا ہے۔ وہ ایک دن آپ ہی کے شو میں جسٹس وزیر الدین صاحب نے، میں حالانکہ نہیں بولا، ٹھیک، انہوں نے کہا یہ 25 لاکھ روپے مہینہ ہم سے لیتا تھا، تو یہ وہ ڈرگز کے لیے لیتا تھا۔ اچھا، جب ان سے میزبان نے پوچھا کہ آپ کی اور نیازی صاحب کی خراب کب ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ ایک میٹنگ میں ہم لوگ گئے اور وہاں پر نیازی صاحب جو تھے انہوں نے میر شکیل الرحمان اور حمید ہارون کو گرفتار کروانے کی بات کی، کیونکہ وہ ہمیشہ ریونجفل رہے ہیں، ہمیشہ کہتے ہیں میں لوگوں سے بدلے لوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا۔ تو جب انہوں نے بدلہ لینے کی بات کی تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پھر ہمارا گالیوں کا تبادلہ ہوا آپس میں، اور پھر میں نیازی صاحب کو چھوڑ کر آ گیا، اور وہ دن آج کا دن میں نے کبھی بھی ان کے ساتھ دوستی نہیں رکھی۔ کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے۔ اچھا، پھر خان صاحب کے ساتھ جب آپ کے تعلقات بڑے اچھے چل رہے تھے تو پھر یہ دراڑ کہاں سے آئی اور آپ کی تعلقات خراب کب ہوئے؟ یہ چوہدری صاحب ایک دن انہوں نے، بلکہ اس کی بہت سارے لوگ گواہ ہیں، ساری ان کی جو منسٹری تھی بیٹھی ہوئی تھی، میں بھی تھا، انہوں نے کہا جی میر شکیل کو اور حمید ہارون کو پکڑنا ہے اور کیسز بنانے، تو میں اس کو منع کر رہا تھا کہ اتنی بڑی گیدرنگ میں آپ یہ بات نہ کریں۔ اس پہ ہماری تھوڑی سی تلخ کلامی اور میں اٹھ کے چلا گیا۔ یہ ویسے کیوں گرفتار کرنا چاہتے ہیں دونوں؟ بدلہ لینا چاہتا تھا، مجھے کیا کیا میں نے؟ کوئی ایسا، آپ نے اگر وہ جس شو کا یہ بہانہ بنا رہے ہیں ٹھیک،
उसमें मैंने कोई ऐसी बात नहीं ठीक की। है, वो डिसेंट था, इनडिसेंट कभी भी नहीं, नहीं मैं तो हंस के कहा कि उसकी किताब में कुछ लिखा, मैं तो कुछ बोला नहीं हूँ। और किताबों के हवाले तो पूरी दुनिया देती आ रही है। हुआ। ये रिवेंज लेता है, आपने देखा नहीं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं देख लूंगा, मूंछों से पकड़ लूंगा और एसी उतार दूंगा और तुम्हें छुपने की जगह नहीं मिलेगी। खैर, और एज ए प्राइम मिनिस्टर होकर मुंह पे हाथ फेरा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अच्छा जनाब, आपने जहां पर इतने सारे इंकशाफात सुने, वहां पर एक और खतरनाक इंकशाफ सुनिए मोहसिन बेग का, कि वो कहते हैं कि न्याजी साहब ने हमेशा ऐसी औरतों के साथ लगाई जो उनको खिलाती थी, लेकिन बुशरा बीबी वो वाहिद हैं जो उनसे खाने के लिए आई, जिन्होंने फराह गोगी को लॉन्च किया, जिन्होंने बुजदार को लॉन्च किया, और उसके साथ मिलकर जो जो कुछ उन्होंने किया। जनरल बाजवा इसके बारे में पहले ही बता चुके हैं कि जनाब किस तरह से ये सब गठजोड़ के साथ मिलकर ये सब कुछ करते थे, वो तो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन अब वो बुशरा बीबी के बारे में बता रहे हैं कि शहजाद अकबर के साथ मिलकर किस तरह से इन्होंने मलिक रियाज को ब्लैकमेल किया। वो मलिक रियाज जो दूसरों को ब्लैकमेल करते थे, जो कभी किसी से ब्लैकमेल नहीं होते थे, वो मलिक रियाज बुशरा बीबी से ब्लैकमेल होते रहे। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। और आप देखें जिन खवातीन के साथ ये इसका सारी जिंदगी तल्लक रहा, ये उनसे भी माल खाता था, और ये कभी किसी गरीब औरत के साथ तो करीब नहीं जाता, ये माल वाली औरत पकड़ता है। अभी ये टैरन वाइट है, उसकी माँ बहुत अमीर थी। हाँ जी, वो खुद भी अच्छा, खुद मानता भी नहीं है अभी कि मेरी बेटी है सीता वाइट बड़ी अमीर खातून थी, इसमें कोई। और ये उसकी बेटी अच्छा, ये कहा जाता है जमाइमा की कजन है, ये बात दुरुस्त है वैसे? मुझे नहीं पता उनका कोई रिश्ता है या नहीं है, लेकिन वो अमीर खातून थी, ये बात ये जितनों के साथ गया है जी, ये वो, मैं अभी आपके उस पे, इसके लिए स्पेशल एक वर्ड है, वो मैं नहीं चाहता कि मैं यहां बोलूं, तो ये वो आदमी है जो औरतों का माल खाता है। और आज भी ये जो, अब तो खैर औरत वो टकरी जो इसके पे आप पे पाल पकड़ा उसने, और उसने मिलियन बिलियंस बना लिए। अब जिस ये जो अलकादर यूनिवर्सिटी का केस है, इस केस में उनके एक तो पैसे पकड़े गए वहां पे, जो भी हुआ लंदन में, ठीक। और उसके बाद शहजाद अकबर ने खासकर, ये मुर्शद पीरनी ने खासकर, इमरान का मैं फाइनेंशियली नहीं कह सकता कि उसने मलिक रियाज साहब को ब्लैकमेल किया, लेकिन इन दोनों ने बहुत ब्लैकमेल किया। ब्लैकमेल करते रहे शहजाद अकबर भी और पीरनी भी, ठीक। और इन्होंने उनसे और पैसे निकाले जो कि बिलियंस में। और आपको उन दिनों में जो न्याजी साहब नजर आते थे ना इंडिया में, उसके बारे में मोहसिन बेग क्या इंकशाफात करेंगे, किस तरह से वो एक बिजनेसमैन से जहाज लेकर इनको देते थे, हेलीकॉप्टर लेकर इनको देते थे, और किस तरह से इनके इंडिया के टूर्स जो हैं वो मुनक्किद करवाए जाते थे, और जिस तरह से बाद में ये मोदी के यार कहते हैं, और खुद मोदी के यार बन के किस तरह से इंडिया में जाते रहते थे। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। आप इनको इंडिया भी लेके गए थे मोदी के पास, और जहाज का बंदोबस्त आपने किया था, ये बात दुरुस्त है? बिल्कुल है। आज वो क्या वाकया क्या हुआ था? नहीं, वो एक्चुअली इसने कहा कि मेरे पास पैसे नहीं है, तो बच्चों के पास जाना है, और इंडिया से ऑफर है, ठीक। 2 मैचेस में आई थिंक $50,000 के इंटरव्यूज थे। ठीक। तो मैंने कहा अच्छा, मैं 2-3 इंटरव्यूज क्रिकेट के ऊपर और करवा देता हूँ, तो आपके $1,00,000 बन जाएंगे। ठीक। तो इसने कहा कि जाएंगे कैसे, तो मैंने कहा मैं प्लेन का इंतजाम कर लेता हूँ। जी तो जनाब अब आ जाते हैं जी बाजवा साहब के पास। बाजवा साहब ने वार किया है, अब की बार कारी वार। बाजवा साहब ने अपनी लबकुशाई की है न्याजी साहब के ऊपर, और बाजवा साहब तंग पड़ गए हुए हैं। उन्होंने साफ, जो कहते हैं ना हम तो डूबे हैं सनम साथ में तुम्हें भी ले डूबेंगे, तो बाजवा साहब ने भी वो किया है। उन्होंने कन्फेशंस कर लिए हैं। बाजवा साहब ने कहा है कि उन्होंने एतराफ कर लिया है जनाब, एतराफ उन्होंने ये किया है कि हाँ, हमने ही सादिक और अमीन करार दिलवाया था न्याजी को। यानी उनका कहने का मकसद है कि ये सादिक और अमीन नहीं था, बल्कि इसको सादिक और अमीन करार देने में हमारा ही हाथ था। और उन्होंने ये भी कन्फेशन कर लिया है कि न्याजी को लॉन्च करने के लिए और इसको सहूलतकारी फराहम करने के लिए साकिब निसार को लॉन्च करने वाले भी हम थे। ये जनरल बाजवा का कन्फेशन है। और उन्होंने कहा है कि बात सिर्फ यहीं तक नहीं रुकती, बल्कि साकिब निसार को जो है वो 2 वकील भी हमने प्रोवाइड किए थे ताकि वो सहूलतकारी कर सकें। और मामला इससे भी बहुत आगे बढ़ गया है, बल्कि उन्होंने साथ में बुशरा बीबी के बारे में भी इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा है कि तमाम फैसले बुशरा बीबी किया करती थी,
یہیں تک معاملہ نہیں رکتا، بلکہ انہوں نے کہا کہ باہر کے ملکوں کے دورے بھی عمران نیازی جو ہیں وہ بشرا بی بی کی اجازت سے کرتے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ میٹنگ جب ہوتی تھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نیازی کی، تو اس میٹنگ میں اگر بشرا بی بی کی کال آ جاتی تھی کہ جانو اس میٹنگ سے اٹھ جاؤ، تو جانو اسی وقت اٹھ کے آ جایا کرتے تھے. وہ یہ ایک لمحہ بھر کا توقف نہیں کرتے تھے، سوچتے نہیں تھے کہ نہیں جی میری تو میٹنگ ہو رہی ہے، یا بشرا بی بی یا جانو کو کہہ دیں کہ میں جانو تھوڑی دیر تک آؤں گا. وہ فوراً جانو کی بات سن کے اسی وقت بھاگتے تھے. اور بشرا بی بی جو ہیں وہ لوٹ کے کھا گئی، محسن بیگ نے ویسے ہی بتا دیا. تو یہ بھی سب لوگ بتا رہے ہیں، فیصل واؤڈا سے لے کر اون چودھری تک اور اب محسن بیگ تک سب لوگوں نے کہہ دیا ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ نیازی صاحب کو چھوڑ چکی ہیں. اور عنقریب آپ بس ظاہری طور پہ دیکھیں گے کہ وہ اعلان کر رہی ہیں کہ میں بھی وعدہ معاف گواہ بن چکی ہوں. تو جناب یہ تھے آج کے تمام پوائنٹس. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے. کشمیر کے سودا کرنے والا کلپ آپ کو دکھایا، امریکہ کے کلپس آپ کو دکھائے کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نیازی صاحب جھوٹے ہیں. سعودی عرب نے نیازی کے ساتھ تعلقات ختم کر دیے، ٹرکی نے ختم کر دیے، یو اے ای نے کر دیے، چائنا نے کر دیے، سی پیک بند ہو گیا. جو کچھ نیازی صاحب نے کہا، اس کے تانے بانے کہاں سے جا کر ملتے ہیں وہ آپ نے دیکھی. اور آج ان کے بیسٹ فرینڈ نے بھی انکشافات کیے. اس سے پہلے بھی اکبر ایس بابر جو ان کے بیسٹ فرینڈ ہیں انہوں نے بھی بہت سارے انکشافات کیے. اب ان تمام انکشافات کی روشنی میں آپ لوگ کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں؟ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.